हाउस में सिराजुद्दीन कुरैशी के पैनल का इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर चुनाव प्रचार। नई दिल्ली, the 13th of July 2024। इस्लामिक कल्चरल सेंटर के चुनाव की तैयारियां इस तरह की जा रही हैं कि विधानसभा और लोकसभा के चुनाव फीके नजर आ रहे हैं। 5 पैनल बन गए हैं, लोग परेशान हैं कि वोट किसको दें। बावजूद इसके कोई भी एक दूसरे पर आरोप लगाने से बाज नहीं आ रहा है, लेकिन ये सच है कि सदस्य इस बात से चिंतित हैं कि इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर में ऐसा क्या हो गया कि इतने बड़े लोग मैदान में आ गए हैं। इसी कड़ी में माजिद तालकोटी के नेतृत्व में सिराजुद्दीन कुरैशी के पैनल ने जामिया नगर, औखला और आसपास के सदस्यों के बीच बातचीत शुरू की और जामिया मिलिया इस्लामिया के नेहरू गेस्ट हाउस पर सदस्यों की बैठक की। सिराजुद्दीन कुरैशी ने जामिया के लोगों के सामने सदस्यों का परिचय देते हुए कहा कि कुछ लोग पूछते हैं कि सिराजुद्दीन कुरैशी ने पिछले 20 साल में क्या किया है, तो लोग देख ले पहले यहाँ खंड था और आज क्या है। दुनिया भर से प्रमुख यहाँ आते हैं और रहते हैं और आश्चर्यचकित हो जाते हैं। मैंने केंद्र में सेवा की है और आगे भी सेवा करता रहूंगा। इस मौके पर अध्यक्ष पद के उम्मीदवार डॉक्टर माजिद तालकोटी ने कहा कि मैं न इनका हूँ, न उनका हूँ, मैं आपका हूँ, मैं इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर का हूँ। मैं सेवा करने आया हूँ। आज मैं यहाँ कह सकता हूँ कि मेरा अंदाज अलग रहेगा, चाहे कोई मुझे कुछ भी कहे। मैं सभी सदस्यों को अपने साथ लेकर चलूंगा, सेवा करूंगा। मेंबर्स को कोई दिक्कत होगी तो हम साथ खड़े रहेंगे। उपाध्यक्ष के उम्मीदवार अलीम उल हफीज ने संक्षेप में बताया कि कैसे सिराजुद्दीन कुरैशी ने इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर के निर्माण के सिलसिले में एक चीज बहुत बारीकी से तैयार करवाई है। 11 तारीख को उसका इलेक्शन है, 11 अगस्त को, और आज जो है हम लोगों ने ये मीटिंग करी है जामिया के अंदर आके नेहरू हाउस में। यहाँ पे सारे लोग आए, ख़ास तौर पे जो हमारी नई टीम है इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर की जो पैनल है, उस सबको यहाँ पे मैं लेकर आया था और सबका एक दूसरे से मैंने इंटरेक्शन कराया, मीटिंग कराई, उनका तारुफ कराया। तो ये अच्छी बात है और सब लोगों ने सराहा। तकरीबन यहाँ पे आज 250-300 लोग जमा हुए, उसके अंदर बहुत सारे लोगों की तादाद मेंबर्स की थी। सब मेंबर्स ने उनका भी इस्तकबाल किया, सब लोगों ने दुआएं की, सब लोगों ने वायदा किया कि पूरी टीम को जिता के भेजेंगे इंशाअल्लाह। ख़ास तौर पे हमारे जो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हैं डॉक्टर माजिद, उनके लिए भी सब लोग दुआ करते हैं। हमारी बहुत अच्छी टीम है, नौजवानों की टीम है। ये टीम एक बार जीत के आएगी तो इंशाअल्लाह इंडिया इस्लामिक कल्चर में जो अधूरे काम है, अधूरे काम से मतलब है जो हम लोग एक्सपेंशन में, डेवलपमेंट में जाना चाहते हैं, उसको हम लोग सब पूरा करेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर माजिद अहमद तालिकोटी, कैंसर सर्जन और प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट सिराजुद्दीन कुरैशी साहब के पैनल से इंशाल्लाह। क्योंकि इलेक्शन की गर्मी चल रही है, मैं रिक्वेस्ट करूंगा सारे मेंबरान से कि आप अपना हाथ हमारे सर पे रखें और आप जो है हम लोग मिल के इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर के जो मौजूदा हालात से जो कौम की और कम्युनिटी की और कंट्री की जो हालात हैं उससे उभरने के लिए, दुनिया में हम तो खाली हाथ आए हैं, खाली हाथ जाएंगे, लेकिन अल्लाह ने हम सब मेंबरान को एक मौका दिया है कि हम जुड़ के यूनाइटेड वी स्टैंड, डिवाइडेड वी फॉल। मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि हम लोग मिल के इंशाल्लाह आप लोग अपना कीमती वोट भी मुझे दें और मेरी टीम को दें, और उसके साथ साथ आप, क्योंकि मेंबरान एक दूसरे को हम जानते भी हैं, तो दूसरों को भी आप सजेस्ट करें ताकि हम लोग पूरी एनर्जी से और बहुत अच्छी ताकत से हम लोग आएँ और आके जो अल्लाह ताला में खिदमत का मौका देगा और उसमें हम यूनाइटेड रह के एक सोसाइटी को, कम्युनिटी को एक आइडेंटिटी दें, सिक्योरिटी दें, इक्वालिटी दें और पीस एटमॉस्फेयर हम बनाएं और इंटरफेथ डायलॉग करें, यूथ एम्पावरमेंट करें, वुमेन एम्पावरमेंट करें। जो मेंबरान के जो सेंटर के अंदर जो थोड़े बहुत ये रह गए हैं उनको भी हम डेवलप करें, इम्प्रोवाइज़ करें, और मेंबरान के लिए जो एकजुट होके हम लोग कैसे उनका बिजनेस बढ़े, कैसे वो अच्छे अच्छे प्रोफेशनल्स जो उसको हम कैसे हम कौम को आगे बढ़े, उसके लिए हम लोग जो है ना काम करें, वर्क करें। मैं सारे मेंबरान से मैं हूँ कि इंशाअल्लाह से पूरे टीम को और मुझे कामयाब बनाए और इंशाअल्लाह मौका दें, क्योंकि
اللہ تعالیٰ اگر چاہا اور موقع دیا اور ہم مل کے کام کریں گے تو ایسے کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی ہمارے لیے جنت کا دروازہ کھلا رکھے. اور یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے. مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے گا اور آپ کی دعاؤں سے انشاءاللہ ہم ضرور کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. جی السلام علیکم. میں کلیم الحفیظ سراج الدین قریشی صاحب کے پینل کا وائس پریزیڈنٹ کا کینڈیڈیٹ ہوں. میرا بیلٹ نمبر 5 ہے. میں تمام IICC کے معزز ممبران سے یہ مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کی فلاح بہبود اور اس کے مستقبل کے لیے جس شخص نے یعنی سراج الدین قریشی نے 20 سال سے اس کو سینچا ہے، اس کی سرپرستی میں یہ جو نیا پینل آیا ہے اور جس پینل کی جو اگوائی ہے ڈاکٹر ماجد احمد تالیکوٹی صاحب کر رہے ہیں اور میں وائس پریزیڈنٹ ہوں، اس پورے پینل کو بھرپور دعائیں، تعاون اور ووٹ سے نوازیں. Qureshi, contesting for Executive Committee in Siraj Qureshi Saab panel, who is also my father. So I request you to support his panel and our members and candidates at BOT level and executive level and not at all levels. Thank you. حسین ہے. میں اس سے پہلے دلی جل بورڈ میں اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر اسی ایریا اوکھلا کانسٹیٹوینسی میں رہا ہوں. میں انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کا الیکشن کا امیدوار ہوں، ممبر ایگزیکٹو کمیٹی کا. سراج الدین قریشی صاحب کے پینل سے ہوں. میرا بیلٹ نمبر 2 ہے. میری تمام انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے ممبران سے یہ اپیل ہے، یہ درخواست ہے کہ انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے بیٹرمنٹ، اسلامک کلچر سینٹر کے ڈیولپمنٹ اور اسلامک کلچر سینٹر کی ڈگنیٹی کو برقرار رکھنے کے لیے تمام ممبران انڈیا اسلامک کلچر سینٹر سراج الدین قریشی صاحب کے پینل کو ووٹ دیں اور ہمیں کامیاب بنائیں. میں عارف حسین، جس کا بیلٹ نمبر 2 ہے، ممبر ایگزیکٹو کا امیدوار ہوں. آپ لوگ اپنی دعاؤں سے مجھے نوازیں، میرے پینل کو نوازیں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. میرا نام ظہیر احمد سیفی ہے. میں BOT IICC کا الیکشن لڑ رہا تھا. میں نے محترم جناب قوم کے رہبر سراج قریشی صاحب کی خدمات کو 20 سال سے دیکھتے ہوئے ان سے متاثر ہو کر اور اسلامک سینٹر کو اچھی فورم میں انٹرنیشنل لیول پر لانے کے لیے میں ان کا ساتھ دیا اور میں نے وڈرا کر لیا ہے. اور میری ساری ٹیم، میری NGO کے جتنے بھی ممبر ہیں اور جو میرے رشتہ دار عزیز و اقارب ہیں اور جو دوست احباب ہیں، ان سب کو بھی میں نے یہ ظاہر کر دیا ہے کہ بھئی میں سراج صاحب کے پینل کو جتانا ہے اور اسلامک سینٹر کی بہت اچھی خوبصورت تصویر بنانی ہے. کیونکہ یہ اسلامک سینٹر جو ہے ہمارا ہی نہیں ہے بلکہ یہ پوری قوم کا ادارہ ہے اور انڈیا لیول پہ تو ہے ہی. ہندوستان سے باہر جتنے ممالک ہیں وہاں بھی اس ہمارے IICC کا نام عروج پہ جائے، آسمان چھوئے اور اچھے لوگ ہمارے سے جڑتے رہیں اور قوم کی ہم خدمت کرتے رہیں. یہی ہمارا مقصد ہے. اسی لیے میں نے سراج صاحب کو ایک نظر میں کہا تھا، ایک شعر کے ساتھ ان کو کہا تھا کہ جن کو مرنے سے ڈر نہیں لگتا ان کے جینے میں شان ہوتی ہے اور مشکلیں ان سے خوف کھاتی ہیں جن کی ہمت جوان ہوتی ہے. ہم نے ان کی ہمت جوان کی ہے، ان کی حوصلہ بڑھانے کی کوشش کی ہے اور اس میں ہم سمجھتے ہیں 10 اگست تک ہمارے پاس ووٹ بینک بہت اچھا ہوگا اور انشاءاللہ ہم سارے پینلوں سے عروج پر جائیں گے. سراج قریشی صاحب جو ہے نا اور ان کا پینل اور ڈاکٹر ماجد کی جو شخصیت ہیں وہ ایک مطلب یہ ایک بہت ہی عظیم شخصیت ہے. ڈاکٹر کے روپ میں وہ فرشتہ ہے اور میں اس سے 15 سال سے واقف ہوں. وہ بہت اپنی خدمات کرتے رہے، ان کو بہت جگہوں سے آفر آئے. برطرا میں جو ہے وہ آج کل چیئر پرسن ہیں. ان کے ایک ساتھی ڈاکٹر مہندی ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ جڑیں گے، وہ ویدانتا میں ہیں. اور اسلامک سینٹر کی جو آب و ہوا چل رہی ہے اس سے ان پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا. جس طرح سے ان کے بارے میں خیالات ہیں تو یہ خیالات جو ہے نا یہ کچھ ہوا میں اڑ جائیں گے. میں آپ کو بتا رہا ہوں 10 تاریخ تک جو ہے ووٹ بینک ہوگا ہمارے پاس اور ہم یقین سے کہہ رہے ہیں کہ یہ اسلامک سینٹر کی جو پوزیشن ہے وہ اس پہلے سے بہت جگہ بہتر ہوگی. یہی وجہ ہے کہ آج مجھ جیسا خادم اور میرے عارف بھائی کی کنوینس پر اور میں نے اور پینلوں کا جائزہ لیا، اس سے بہتر صاحب کی پوزیشن ہے. پہلے ہی دیکھیے میں ایک بات کہہ رہا ہوں، مرض کو دوا دینے والے بہت ہیں
اور ستم کو ادا کہنے والے بہت ہیں، اور سراج صاحب تم اپنی جفاؤں پہ نادم نہ ہونا، تمہیں باوفا کہنے والے بہت ہیں۔